हिंदुस्तान में की चौसा मुकद्दसा में आराम फरमा मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मुकद्दस जिस तरह से 636वां उर्स मनाया गया, आइए हमारे बीच लखनऊ में उन्हीं के घराने के सादात हजरत अबू बकर शिबली मियाँ और बाबर अशरफी जिलानी, इनसे पूछा जाए कि सरकार मखदूम अशरफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का जो है खासकर हिंदुस्तान में किस तरह की उनकी जो है रूहानी फैजियात है, और उन्होंने हिंदुस्तान में क्योंकि अपने जिंदगी के 75 साल हिंदुस्तान को दिए अपने 100 साल जिंदगी में, तो हुजूर की खिदमत क्या रही, आइए शिबली मियाँ से पूछा जाए। हुजूर ये बताइए कि मखदूम पाक की रूहानी फैज तो आज तक जारी है, लेकिन जब आप जो है बाहयात हिंदुस्तान में थे तो आपके कुछ जो है आप अंश बताइए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। ऐ अशरफ ज़माना ज़माने मददनुमा तरहाए बसराज़े करीदे करबुशा, ऐ अशरफ नहंगे दरिया दरिया पसीना दारत दुश्मन हमेशा पुरफम बज़िक्र दोस्त दारत, ऐ अशरफ न पीर मखदूम नारा बद ज़रत कसे महरूम बहरी औलाद खेश, ऐ अशरफ हाकिम वक्त रब कुन में कुम। आज हम सभी को, पूरे देश को मखदूम सुल्तान सैयद अशरफ जहांगीर सिमनानी के 636वें उर्स की मुबारकबाद पेश करते हैं, आपके चैनल को भी पेश करते हैं। और मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी नूर बख्शी और नूरानी एक ऐसी ज़ात मारदे वजूद में आई जिसकी आमद की खबर और जिसके नाम का इंतखाब ताजदार मदीना रहमत क़ल्ब व सीना ने की। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिसके सफर का साथी है जनाब खिज़र को बनाया है। अब मैं एक खुसूसियत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी व सामानी नूर बख्शी नूरानी की अजमत और शान, मखदूम बिहारी हज़रत या शरफुद्दीन याह्या मनियरी को कौन नहीं जानता। मनियर शरीफ अपने विसाल से पहले कुछ साथ पहले अपने गुलामों से कहा, सुनो मुझे नहलाकर गुस्ल करके रख देना, मेरी जनाजा की नमाज पढ़ाने के लिए एक हुसैनी शहजादा आएगा, उसका नाम अशरफ होगा और वो मेरी नमाज जनाजा को पढ़ाएगा, और मेरे जनाजे को उस वक्त तक तदफीन अमल में न लाना जब तक कि वो अशरफ ना आ जाए, वो सैयद ना आ जाए। तो मखदूम पाक अभी बिहार पहुंचे ही नहीं और उनके आमद की खबर अपने वक्त का बहुत बड़ा कुतुब दे रहा है। और जब बिहार से बंगाल की तरफ गए, दुनिया में लोग पीर के पास जाते हैं तो होता ये है कि पीर के पास जाके आदमी सोचता मैं अपने पीर से मिलने जा रहा हूँ, पीर से मिलने जा रहा हूँ। मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी एक ऐसी जात थे जिनका मुर्शिद इंतजार कर रहे हैं। और अब बाहर आ गए, और बाहर आ जाने के बाद मखदूम सुल्तान सैयद अशरफ जहांगीर सिमनानी का को पीर ने क्या किया, पीर ने अपनी ढोलियों पे नहीं लेकर आए बल्कि अपने आगोश में उठा करके लेकर आए। और पंडवा की सरजमीन, जो बंगाल की सरजमीन जहां आपके पीरो मुर्शिद हजरत अल्लाह गंज नबात है, दरो दीवारों से आवाज आने लगे जहांगीर जहांगीर जहांगीर। मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी की वो जात थी कि उनके पीरो मुर्शिद ने, अब आपको मैं बताऊं, उनके पीरो मुर्शिद ने कहा, अशरफ एक वक्त ऐसा आएगा कि जब कुतुबियत बटेगी और तुम अपने वक्त के मुकाम गौसियत पे होगे, और जब कुतुबियत बांटी जाएगी, अगर तुम कह दोगे कि नूर को कुतुब बना दिया जाए तो इंशाल्लाह मेरे बेटे नूर को लोग कुतुब बना देंगे। हजरत मखदूम पाक ने इशारा किया, उनके बेटे नूर को कुतुब आलम बना दिया। हजरत मखदूम पाक तो वो थे जो कुतुब बनाते थे। गौसुल आलम, दो ही तो गौस है, एक गौसे आजम और दूसरे गौसुल आलम। दुनिया में जितने भी मुकाम गौसियत पर फायज है, दुनिया से जाने के बाद ऐलान हुआ है।
مگر دو غوث ایسے ہیں جنہیں غوث اعظم کہتے ہیں اور غوث العالم کہتے ہیں، جنہیں دنیا ہی میں ان کا اعلان کر دیا گیا یہ غوث اعظم ہے اور یہ غوث العالم ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آج الحمدللہ اور غوث اعظم امام حسن کی اولاد میں سے ہیں اور غوث العالم امام حسین کی اولاد میں سے. اور خانواد اشرفیہ کا ایک حصہ کیا مل گیا کہ غوث اعظم کی تو اولاد ہی ہیں اور غوث العالم نے بھی اپنا فرزند مانوی بنایا اس خاندان کو، تو لہٰذا یہ خاندان غوث اعظم کی بھی اولاد کہلایا اور غوث العالم کی بھی اولاد کہلایا. میں عبدالرزاق نور العین کی شان کا کہنا، ان کا مرتبہ، جن کو انہوں نے گود لیا، جن کی ہم اولاد ہیں، مخدوم پاک کی شان، آپ کہنے دنیا کو چھوڑ کے آئے، دنیا کو تاریخ السلطنت، دنیا کو ترک کر دیا، دنیا کو سلطنت کو ختم کر دیا. سلطنت تو وہ لے کے چل رہے تھے. سبحان اللہ بے شک. جس کو دنیا سلطنت کہتی ہے، اگر مخدوم اشرف جہانگیر کے سمنانی کے رحمت اللہ تعالی علیہ کے بعد اگر سمنان کا تخت ہوتا، سمنان کی بادشاہت ہوتی، تو وہ اپنی قوم کے خادم ہوتے. جس کے بعد دنیا ہوتی ہے وہ خادم ہوتا ہے، اور جو دنیا کو ترک کرتا اسی کو مخدوم کہتے ہیں. تو مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی نے اپنے بیٹے سے کہا، ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، مطلب تھوڑی فضیلت، بیٹے سے کہا بیٹا کیا کر رہے ہو؟ اے نور العین، اے عبدالرزاق کیا کر رہے ہو؟ کہا حضور میں کیمیا سونا بنا رہا ہوں. کہا بیٹا میں ساری نعمتیں اور دولتیں تو سب چھوڑ کے آیا ہوں، تم یہاں پر یہ کر رہے ہو؟ تو حضرت مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی نے کہا بیٹا جاؤ ایک اینٹ کا ڈھیلا لے کر، ایک اینٹ کا ڈھیلا لے کر آؤ. تو گیا، لے کر آیا. لے کر جب وہ آئے حضرت ان کے بھانجے عبدالرزاق نور العین، تو کہا بیٹا میں نے تم کو مٹی کا ڈھیلا لانے کو، سونا لانے کو نہیں کہا. ارے پھر وہ گئے، پھر مٹی کا ڈھیلا لے کر آئے. پھر دیکھا بیٹا میں نے تم کو مٹی کا ڈھیلا لانے کا تھا، سونا نہیں. کہا حضور میں اٹھاتا تو مٹی ہی ہوں، مگر آتے آتے سونا ہو جاتی ہے. تو کہا عبدالرزاق میں تمہیں سونا بنانے کے لیے نہیں بلکہ تمہاری نگاہوں کو ایسا بنا دینا چاہتا ہوں کہ تم جدھر پہاڑ پہ دیکھ لو اور پہاڑ بھی سونے کا ہو جائے. آج مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی نے اپنی اس اولاد عبدالرزاق نور العین کو کہا کہ عبدالرزاق تم نے مجھے راضی کر لیا، اے عبدالرزاق تم نے مجھے راضی کر لیا کہ تم نے 40 سال 5 وقتہ وضو کا بچا ہوا پانی پیتے رہے. میں نے اپنے رب کی بارگاہ میں تمہاری اولاد کے لیے دعائیں کی ہیں. مقام دیکھیے، تمہاری اولاد کے لیے قیامت تک پیدا ہونے والی تمہاری جتنی اولاد ہیں سب کے لیے میں نے دعا کی ہے کہ اے اللہ عبدالرزاق نور العین کی اولاد پر ہمیشہ کامیابی اور کامرانی سے ہم کنارے ہوتے رہے، اور ان کے درمیان ہمیشہ اولیاء اللہ اور صوفیاء اور عرفاء کی جماعت پیدا ہوتی رہے، اور ان کا دوست میرا دوست اور ان کا دشمن اس کے لیے میں کھلی ہوئی ننگی ہوئی تلوار ہوں. اور عبدالرزاق رب نے میری اس دعا کو قبول کر لیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب آپ سوچئے کہ دنیا میں سب دعا کرنے والے ہیں، دعا کی قبولیت کے بارے میں کوئی بتانے والا نہیں. مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کو الوہیت اور الہیت، مقام الوہیت مقام الہیت کے اس درجے پہ فائز تھے کہ رب نے ان کی حضور مخدوم پاک نے جو ہے ایک مورتی میں جان ڈال کے اس کو جو ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ بتائیے. حضرت مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی کو میں عوام کو بتا دینا چاہتا ہوں، آپ کے جو نیوز سے ہے. حضرت مخدوم اشرف جہانگیر ایک سفر میں جا رہے تھے تو ان کا ایک خادم تھا، ایک غلام تھا. اب غلام تو غلام ہوتا ہے، ساتھ ساتھ تھا. ایک بازار سے گزر ہوا، مخدوم پاک آگے نکل کے وہ رک گیا. الآخر وہ ایک مورتی کے آگے کھڑا ہو گیا. حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی نے دیکھا کہ ہمارا غلام تو نہیں، پھر آپ پیچھے آئے اور دیکھا کہ ایک مورتی کے آگے وہ کھڑا ہوا ہے. تو کہا یہاں کیوں کھڑا ہوا؟ کہا حضور میں شادی کروں گا تو اسی سے کروں گا. کہا یہ پتھر کی ہے، میں اس سے بھی خوبصورت سے تیری شادی کرا دوں گا. کہا حضور کروں گا تو میں اسی سے کروں گا. کہا بیٹا یہ پتھر کی ہے، مورت سے شادی نہیں ہوتی، انسان سے شادی ہوتی بیٹا، اس سے نہیں. کہا حضور میں کروں گا تو اسی سے کروں گا، اور آپ اسی سے میری شادی کرائیے، میں کسی اور سے نہیں آپ سے کہہ رہا ہوں. مجھے یقین ہے کہ آپ ہم اس پر عمل کر سکتے ہیں، آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے وہ قدرت دی ہے. یہ کہنے مخدوم پاک مسکرانے لگا، رہے کہا میں اس سے خوبصورت سے تیری شادی نہیں کروں گا تو حضور سے. غلام تو غلام، خادم تو خادم ہوتا ہے. خدمت میں تھا، سفر میں تھا. مخدوم پاک نے کہا جب میرے خادم کو پسند آ گئی تو کیوں نہیں چلی آتی؟ اللہ نے اس میں تو وہ آ گئی. اسی سے حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی نے اپنے خادم کا نکاح کر دیا. 7 نسلوں تک اس کی کانی انگلی پتھر کی، اس کی نسلیں بھی ہوئی، اولادیں بھی ہوئی. دیکھنے والوں نے دیکھا حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کرامتیں بے شمار ہیں، اور کرامت
देखिए करामत तो वाकयात हर जगह सुनते हैं, फला बुजुर्ग की करामत हर बेशक सबके सर आंखों पर है, सब मेरे ताजदार हैं औलिया अल्लाह, मगर हमारे किचौचा में करामत तो हर कदम पे दिखती है। हमारे दरगाह में हर कदम पे कितने मुसीबत ज़्यादा आते हैं कि हम सेहतियाब हो गए, हम बीमार थे हम सेहतियाब, कोई कैंसर का मरीज आता है, कोई कहीं का मरीज आता है और मखदूम पाक के दर में कामयाब हो जाता है। अक्ल जब हैरान हो जाती है उसी का नाम दर अशरफ है। तो हम लोग सब यही कहते हैं, हम अशरफी, हम गुलामाने अशरफ यही कहते हैं, मेरे मखदूम का जलवा जमाने से निराला है, ज़ियाए नास पे कुर्बा ओजे अर्श पे आला है, और जो रख दे जबी मखदूम के दर पर सभी कहते हैं वो अर्श से आला है। बाबर अशरफ साहब, आज जो है मखदूम पाक का जिसे 636वां उर्स मुक़द्दस है, ऐसे में आप खासकर हमारे हिंदुस्तान के लोगों को क्या अपील करना चाहेंगे, क्योंकि सरकार मखदूम पाक ने धर्म जात नहीं देखी, तमाम को अपने जो है फैज से जो है नवाजा है और तमाम की मुसीबतों को हल किया है। पहले पूरे यानी कि दुनिया के अंदर जो अमन पसंद लोग हैं उन सबको हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी का 636वां उर्स खुसूसी तौर पे मुबारक हो, आपके चैनल को मुबारक हो। और इस मुतबर्रक मौके के ऊपर जो इंसानी कदरों की बहाली और जो नफरत का खात्मा और दूसरों के दर्द को हरने का जो दर्स हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी ने दिया, आज ज़रूरत है कि हम अपनी ज़िंदगी के रोज़मर्रे के सुबह शाम जो है वो अपने लिए नहीं, अगर दूसरे के दर्द को हरने में, उसकी तकलीफ को दूर करने के लिए हम अपने आप को तैयार करेंगे और माशरे में जाके खिदमत करेंगे और उनके दिल को जीतेंगे, तो हमको लगता ये कि हम कुर्ब इलाही भी हासिल करने में कामयाब होंगे और औलिया इकराम से फ्यूज़ बरक़ात भी हमको जो है वो ज़रूर हासिल होंगे। बाबर अशरफ साहब, जिस प्रकार से हिंदुस्तान में सांप्रदायिकता अपने चरम पे है, ऐसे में ऐसे बुजुर्गों की जो तरबियत है उसको आप क्या कैसे देखते हैं? इन बुजुर्गों का जो मकसद था वो बहुत खुला हुआ और साफ है। आदमी में शऊर बेदारी और आदमी को इंसान बनाने का जो सफर है वो इस सूफिया इकराम में समझाया कि अगर इंसान के अंदर अदब और इल्म और इश्क मोहम्मदी कूट दिया जाए तो वो इंसान फायदा पहुंचाता है, और अगर उसको सिर्फ इल्म दुनिया दिया जाए और इल्म दुनिया दे के इंसान को दुनिया के अंदर छोड़ दिया जाए तो वो दुनिया को खसारा और नुकसान पहुंचाता है। ज़रूरी है कि वो सूफिया इकराम की तालीमात से वाबस्ता हो, इश्क मोहम्मदी अपने दिल में कूटे और इल्म हुनर को सीख के वो दुनिया में जाए, तो उसके अंदर जो है वो इंसानियत के लिए दर्द होगा, और वो जब जाएगा तो इन बारगाहों से उसको खास फैज़ होगा और जो भी काम करेगा उसमें बरकत होगी और लोग जो है उससे शिफायाब होंगे। हमारे बीच बाबर अशरफ थे, इससे पहले जो है अबू बकर शिबली भी आते हैं, जिनके आशियाने पे जो आज मखदूम समना जो किचौचे मुकद्दसा में जिनकी मज़ार है, उनके उर्स की जो है यहाँ पे महफिल सजाई गई थी, जिसमें तमाम डिवोटीज जितने भी श्रद्धालु हैं, उनको मानने वाले हैं, मुरीद हैं, तमाम यहाँ पे उपस्थित थे। जिस प्रकार से उन्होंने अपनी बात रखी कि इन मज़ारों से, तमाम जितने भी ये दरगाह मज़ार हैं, इनसे जो है लोगों को की परेशानियां दूर होती हैं, और जितने बुजुर्ग हैं वो धर्म और जाति नहीं देखते हैं, वो एक सेकुलर मिजाज से तमाम लोगों के दुखों को हरते हैं। मैं सैयद गुलाम हुसैन शबाब खान के साथ SB न्यूज़ लाइव लखनऊ के लिए। हमारी और अधिक खबरें देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। बिना रुके बिना डरे सच दिखाते हैं, सच का जज्बा लिए आगे बढ़ते हैं हम। सही बात